एक अमरीकी अखबार में पीटीआई की जानिब से एक इश्तिहार शाया हुआ है जो ज़ेर बहस है आजकल पाकिस्तान में। और ज़ाहिर है कि उसमें अपील्स की गई हैं और इमरान खान की पीटीआई का जो मौक़िफ़ है वो उस इश्तिहार में छापा गया है। लेकिन उसमें एक गैर मामूली बात यह है कि अमरीकी अवाम को यह बताया गया है कि इमरान खान जब वज़ीर-ए-आज़म थे तो वो तो एक अमेरिकन इंटरेस्ट के लिए काम कर रहे थे, अमरीकी मफाद को कोई ख़तरा नहीं था उनसे। इस इश्तिहार का कितना इम्पैक्ट होगा, नहीं होगा, इस मौजू को एक तरफ रखते हैं। लेकिन असल बात यह है कि वो तमाम जो पीटीआई का सपोर्ट बेस है, उनमें एक तो वो लोग हैं जो इस हद तक यूं कहिए कि इश्क में मुब्तला हैं कि कोई दलील या कोई मंतक असर नहीं करेगी, तो उनकी तो मैं बात नहीं करता। लेकिन वो तमाम लोग जो अभी तक होशो हवास से जिनका कोई ताल्लुक रह गया है, उनकी खिदमत में इतना अर्ज है कि अब कम से कम इस बात को तो मान जाइए कि एक अमरीकी साजिश का जो खान साहब ने जिक्र किया था कि अमेरिका ने उनकी हुकूमत हटाई है, उनके खिलाफ साजिश की है, उस साइफर की जो पूरी एक कहानी थी वो सिर्फ एक कहानी थी, उसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। तो जब आप इस बात को, इस नुक्ते को समझ लेंगे तो दूसरी बात ऑटोमेटिकली आपको आप तस्लीम कर जाएंगे कि इमरान खान आखिरी नतीजे में एक इंसान है और उससे भी वही गलतियां होती हैं जो किसी और से हो सकती हैं। तो वो जो लोग उसको एक मुर्शिद या एक मसीहा या एक वो तस्वुर किए बैठे हैं, वो बहुत से तो वो हैं जिनके ख्वाब टूट चुके, आजुर्दा बैठे हैं, बहुत से वो हैं जो आने वाले कल में हो जाएंगे। तो इस बात को हमें जरूर याद रखना चाहिए कि देवता कोई नहीं होता, दैट्स नंबर वन। दूसरी बात यह है कि वो तमाम दोस्त जो पीटीआई का ही सपोर्ट बेस हैं, लेकिन उन्होंने इस अमरीकी साजिश का बयानिया जब इमरान खान ने बनाया तो उसकी हिमायत करते हुए जिन लोगों ने अपने दोस्तों से लड़ाइयां की, वालदैन से बदतमीजी की, भाई बहन खानदान में बदतमीजी की, अहले मोहल्ला से वो बहसों में उलझे और उनको गालम गलोच किया, ताल्लुक तोड़ दिया, दोस्ती तोड़ दी, इमरान खान की बात पे यकीन करके कि वो अमरीकी साजिश थी। और जब उनको ये बताया जाता था कि ये अमरीकी साजिश नहीं है, ये खान साहब एक मुकामी सियासत खेल रहे हैं, अमरीका का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो जवाब में लड़ पड़ते थे, ताल्लुक खत्म कर दिया करते थे, दोस्तियां खत्म किया करते थे, बदतमीजी पर उतर आते थे। तो आज कम से कम और नहीं तो ये अब उनका फर्ज है जिन्होंने ये सब किया है कि वो अपने टूटे हुए रिश्ते जोड़े और जिन जिन के साथ उन्होंने बदतमीजी की है उनसे माजरत तो करें। ये ठीक है कि इमरान खान यानी मतलब है कि इश्क का तो ताल्लुक होता नहीं है किसी दलील के साथ, तो वो जो भी कहे वो खुद बेशक मानते रहे, लेकिन जो बाकी होश वाले उनको रोक रहे थे कम से कम उनके सामने तो यानी अपनी गलतियों का एतराफ करें, दैट्स नंबर वन। और दूसरी बात यह है कि इस अमरीकी ये जो छपा है अब जिनसे मदद मांगी जा रही है, जाहिर है इससे कहीं बेहतर था कि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो फैसला कुन ताकतें हैं वो उनसे बात करते हैं। अगर अमेरिका को आप कल अक्यूज कर सकते हैं, उस पर झूठा इल्जाम लगा सकते हैं और आज उन्हीं से मदद भी मांग सकते हैं, तो आपने पाकिस्तान के अंदर भी तो बहुत से लोगों पे झूठे इल्जाम लगाए हुए हैं। उनके साथ राब्ता बहाल करने में क्या यानी रुकावट है? अगर अमरीकियों से हो सकता है तो पाकिस्तान के अंदर से भी हो सकता है। इससे अगली बात यह है कि यह हुकूमत का बहुत अच्छा फैसला था कि इमरान खान की जो बेटे हैं कासिम और सुलेमान, उनकी टेलीफोन पर बात करा दी गई है। ये बहुत अच्छा फैसला था, ये एतमाद को जाहिर करता है और ये इंसानी जो बुनियादी इक़दार हैं ये उनके ऐन मुताबिक है, तो ये एक अच्छा फैसला था। इसी तरह से अब अगर आगे वो आना चाहते हैं और वो डेट बताते हैं और ऐलान करते हैं कि वो किसी सियासी तहरीक का हिस्सा नहीं बनेंगे, तो उनको आने की इजाजत भी होनी चाहिए। रही बात यह कि अब 5 अगस्त को जो जो अब 2 या 3 दिन ही रह गए हैं, उसमें कोई बड़े पैमाने पे तो ना तैयारी है तहरीक इंसाफ की और ना ही उनकी कोई पार्टी स्ट्रक्चर है। इसलिए कोई इस तरह का उम्मीद तो नहीं है कि कोई बड़े पैमाने पे कोई तहरीक होगी या फसाद होगा। लेकिन जितना भी सपोर्ट बेस है पीटीआई का, उनको एक बात याद रखनी चाहिए कि अब अनफॉर्चुनेटली या मतलब जो भी अब इसमें क्या इसको कहूं कि अब उनके एहतजाज के साथ उनका सिग्नेचर बन गया हुआ है कि इन्होंने हमले करने होते हैं, ये तैयारी करके आते हैं और ये सिर्फ धमकियां नहीं देते बल्कि ये वाकई पेट्रोल बम मार देते हैं, दरख्त जला देते हैं, गाड़ियां जला देते हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन जितनी भी है, पुलिस है, लॉ एनफोर्समेंट है, वो पहले से मोहतात होकर तैयार होकर बैठे रहते हैं कि अब हमने ये नहीं होने देना। अगर आप याद करें तो जितनी छूट खान साहब को मिली थी एहतजाज करने की, ये माजी में दूसरी कोई मिसाल नहीं थी। खान साहब ने इंतहा कर दी हुई थी
جب کہیں جا کے پکڑنے کی نوبت آئی تھی، ورنہ اس سے پہلے زمان پارک میں بیٹھ کے بھی جو پی ٹی آئی جس طرح احتجاج کرتی تھی، پختونخوا سے خاص صاحب خود جو جلوس لے کر آیا کرتے تھے، اسلام آباد میں جو آ کے کرتے تھے، وہ یعنی یہ بالکل ابھی ماضی قریب ہے، یہ دور نہیں ہے، اور بہت چھوٹ دی گئی تھی خاص صاحب کو، ہر طرح کی باتیں جتنی، یعنی آپ وہ امریکی سازش کو لے کے پختونخوا جیسے حساس صوبے میں جا کے خان صاحب کی تقریریں کسی کو بھولی تو نہیں ہے، جو یہ کہہ دیا کرتے تھے، جس حد تک کہہ دیا کرتے تھے، اتنی چھوٹ کہ کسی بھی سیاسی لیڈر کو آج تک نہیں ملی جو خان صاحب کو ملی. لیکن ہر بات کی کوئی حد ہوتی ہے، جب آپ برداشت کو ٹیسٹ کرتے چلے جائیں گے، ایکسپینڈ کرتے چلے جائیں گے، ایکسپینڈ کرتے چلے جائیں گے، تو آخر کار وہ الاسٹک بھی ہوگا تو آخر کار ٹوٹ جائے گا. خان صاحب نے یہ کیا. تو اب جو یعنی باقی جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، وہ کو باقاعدہ منظم احتجاج کے لیے تو لیڈرشپ ہی وہاں موجود نہیں ہے، تو یہ نوجوانوں کو اتنا ضرور خیال کرنا چاہیے اپنے فیوچر کا کہ وہ اگر نکلیں گے اور اس طرح کے فساد کی طرف اگر مائل ہو گئے تو یہ طاقت کا کھیل بڑا بے رحم ہوتا ہے. عین ممکن ہے کہ وہ اس میں اپنا مستقبل سے یعنی ہاتھ گنوا بیٹھیں اور ساری زندگی پچھتاوے میں رہیں. تو اپنے کیریئر، نوجوانوں کو خاص طور پہ، جب تک آپ اپنی ڈگریز نہیں لیتے، جب تک آپ اپنے ہنر حاصل کر کے مضبوط نہیں ہوتے، جب تک اپنا کیریئر بنانے کے قابل نہیں ہوتے، تب تک یہ اس طرح کے جو یعنی حد سے بڑے ہوئے جذبات ہیں، یہ بہت بڑا آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. دنیا تو ویسے ہی بہت کٹ تھروٹ کمپٹیشن ہے، خود پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں بھی. اور اب اس سے آگے یہ میں آپ سے گزارش ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو آج اسحاق ڈار صاحب نے اعلان کیا ہے، ایران کے صدر جو پاکستان آئے تھے، کہ ہمارے نئے تجارتی معاہدے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے. کوئی ملک اپنے خطے میں فری ٹریڈ کے بغیر یا آسان تجارت کے بغیر یا روٹین کی تجارت کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا. دنیا بعد کی بات ہے، سفر کتنا بھی طویل ہو، اس کی ابتدا پہلے قدم سے ہوتی ہے، اور پڑوسی ملک جو ہے وہ پہلا قدم ہوتا ہے. ہمارے جتنے بھی پڑوسی ممالک ہیں، ان کے ساتھ ہمارے اچھے تجارتی تعلقات اگر قائم ہوں گے تو یہ پاکستان کے عوام کے لیے اچھا ہوگا، قوم کے لیے اچھا ہوگا، اکانومی کے لیے اچھا ہوگا، ٹریڈ کے لیے اچھا ہوگا. اس کے بعد پھر ہم باقی دنیا کے بارے میں، یعنی وہ تو پھر ہے ہی ہے باقی جو، لیکن ہمارے اپنے جو خطے کے ممالک ہیں ان میں زیادہ سے زیادہ ہماری تجارت ہونی چاہیے. اور ایران کے ساتھ جو ہے، چونکہ وہاں پہ اب ڈونلڈ ٹرمپ ہے امریکہ میں، تو ہم نے جو اس سے پہلے والی امریکی انتظامیہ تھی، جو بائیڈن والی، ان کا جھکاؤ بھارت کی طرف بہت زیادہ تھا، اور اتنا زیادہ تھا کہ انہوں نے بھارت کو اجازت دی ہوئی تھی، ویور دیے ہوئے تھے کہ وہ ایران سے تیل خرید سکتے ہیں. اسی طرح وہ روس سے بھی لیتے تھے. موجودہ ٹرمپ انتظامیہ نے اسی بات کو انہیں پکڑا ہے، لیکن جو بھارت نے فائدہ اٹھانا تھا وہ اٹھا چکا ہوا ہے. اب آگے وہ اس یعنی تیل جاری رکھتا ہے، خرید نہیں رکھتا، جو انڈیا کی پوزیشن ہے، یہ کہ موضوع علیحدہ ہے. لیکن بالفرض محال اگر وہ کسی حد تک کم کر دے بھارت آئل کی امپورٹ روس سے یا ایران سے، تو جو فائدہ ان کے لوگوں نے اٹھانا تھا وہ اٹھا چکے ہیں. تو ہمیں اس طرح کی ونڈو آف اپرچونٹی اپنے لیے ضرور دیکھنی چاہیے کہ ہم ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی اس وقت کی پاکستان ایک فرینڈلی جو پوزیشن ہے، اس کا میکسیمم ایڈوانٹیج لیتے ہوئے اگر ہم ویور لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں ایران کے ساتھ، تو یہ ہماری اکانومی کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہوگی.